अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 100 एपिसोड नंबर 100 में आप तमाम का इस्तकबाल है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, हमने लॉकडाउन से सच्ची हिकायात के दर्स के सिलसिले का आगाज किया और आज अल्लाह के फजल करम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालेन पाक के सदक़तु फैल इस दर्स के 100 एपिसोड्स मुकम्मल हुए। आप में से जो हजरात हमारे इस दर्स को अपने व्हाट्सएप पर या फेसबुक पर सुन रहे हैं, उनसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि सच्ची हिकायात के तमाम एपिसोड्स को सुनने के लिए आप YouTube पर SDI ऑडियो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सच्ची हिकायात के दर्स के पहले बाब में हमने अल्लाह की ज़ात पाक, अल्लाह की तौहीद के ताल्लुक से हिकायात समात की। दूसरे बाब में इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हिकायात हमने समात किया। तीसरा बाब अंबिया अलैहिमुस्सलाम के ताल्लुक से, चौथा बाब खुलफा राशिदीन रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के ताल्लुक से, पांचवा बाब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, और इस वक्त हम छठे बाब से हिकायात समात कर रहे हैं जो अहले बैत अतहार के ताल्लुक से है। मेरी गुजारिश है अभी आप SDI ऑडियो चैनल को सब्सक्राइब करें। तमाम नए एपिसोड्स को सुनने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए लाइक करें, कमेंट करें और इस कार्य खैर का हिस्सा बनने के लिए इसे ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों तक शेयर करने की कोशिश करें। अल्लाह हम सबको इस कार्य खैर का हिस्सा बनने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 271, रोज़े महबूब। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल शरीफ हो गया तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अनवर में हाजिर होने लगी। चूंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के शौहर थे, इसलिए हजरत उम्मुल मोमिनीन इस ख्याल से कि वो मेरे शौहर हैं, रोज़े अनवर में खुले मुंह हाजिर होती। फिर जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु का विसाल हुआ और वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रोज़े अनवर में दफन हुए, तो फिर भी इस ख्याल से कि एक मेरे शौहर और दूसरे मेरे वालिद हैं, खुले मुंह ही हाजिर होती रहीं। फिर जब हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु का विसाल शरीफ हुआ और वो भी रोज़े अनवर में दफन हुए, तो अब उम्मुल मोमिनीन ने अपना मुंह सर कपड़े से ढांप कर हाजिर होना शुरू किया और फरमाया, अब यहां उमर भी हैं जो गैर महरम हैं, इसलिए उनसे हया जरूरी है। सबक, अल्लाह वाले कब्र में भी तशरीफ ले जाएं तो जिंदा ही होते हैं, देखते और सुनते भी हैं। इसलिए हजरत उम्मुल मोमिनीन ने हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु के विसाल के बाद और कब्र में तशरीफ ले जाने के बाद भी उनसे हया ही फरमाई और उनसे पर्दा ही किया। हिकायत नंबर 272, उम्मुल मोमिनीन हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु की साहबजादी हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत खुनैस की बीवी थी। हजरत खुनैस का इंतकाल होने के बाद ये बेवा हो गई, तो हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु को उनकी फिक्र रहने लगी। जब हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल हुआ, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थी, तब हजरत उमर फारूक आजम ने हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु से दरख्वास्त की कि वो हजरत
حفصہ سے نکاح کر لیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اس بارے میں خاموش رہے اور کوئی جواب نہ دیا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اس کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں حفصہ کے لیے عثمان سے بہتر خاوند اور عثمان کے لیے حفصہ سے بہتر بیوی بتاتا ہوں۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے خود نکاح فرمایا اور حضرت عثمان غنی کا نکاح اپنی صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ سے کر دیا۔ سبق: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام کے روحانی اور جسمانی دونوں رشتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ یہ دونوں سسر تھے تو سیدنا عثمان غنی اور مولائے کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے۔ پھر جو کوئی ان پاک لوگوں کے خلاف کچھ کہے گا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہ رنج پہنچائے گا۔ حکایت نمبر 273 ام المومنین زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد بہن حضرت زینب کا نکاح حضرت زید رضی اللہ عنہ سے ہوا تھا، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے۔ حضرت زید نے ان کو طلاق دے دی تھی۔ طلاق کے بعد پھر ان کا نکاح خود اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دیا تھا۔ چنانچہ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے جب ان کو طلاق دے دی اور عدت گزر گئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس پیغام بھیجا۔ انہوں نے جواب میں عرض کیا، میں اس وقت تک کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں جب تک اپنے اللہ سے مشورہ نہ کر لوں۔ یہ کہہ کر وضو کیا، نماز کی نیت باندھ لی، یہ دعا کی، یا اللہ تیرے رسول مجھ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، اگر میں اس قابل ہوں تو میرا نکاح ان سے فرما دے۔ ادھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اتری۔ مفہوم: پھر جب زید کی غرض اس سے نکل گئی تو ہم نے تمہارے نکاح میں دے دی۔ پھر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی خوشخبری بھیجی تو آپ خوشی سے سجدے میں گر گئیں اور آپ کو اس بات پر بڑا فخر رہا کہ سب بیویوں کا نکاح ان کے ولیوں نے کیا، لیکن میرا نکاح خود اللہ نے کیا ہے۔ سبق: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ازواج مطہرات کی اتنی بلند شانیں ہیں کہ وہ اپنے کاموں میں اپنے اللہ سے مشورہ کر لیتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں مسرور یعنی خوش فرماتا تھا۔ پھر اگر کوئی بدگو ان پاک ہستیوں کی شان میں کوئی اعتراض کرے تو خدا اس پر کیوں نہ ناراض ہوگا۔ حکایت نمبر 274 لمبا ہاتھ۔ ام المومنین حضرت زینب بن جہش رضی اللہ عنہ بڑی سخی اور بڑی محنتی تھیں۔ اپنے ہاتھ سے محنت کرتی، جو حاصل ہوتا وہ صدقہ کر دیتی۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام بیویوں سے فرمایا کہ مجھ سے سب سے پہلے مرنے کے بعد وہ ملے گی جس کا ہاتھ لمبا ہوگا۔ یہ ارشاد سن کر ازواج مطہرات نے ظاہری لمبائی سمجھی اور لکڑی سے اپنے اپنے ہاتھ ناپنے شروع کر دیے۔ دیکھا تو حضرت سودا رضی اللہ عنہ کا ہاتھ سب سے لمبا نکلا، اور جب حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا انتقال سب سے پہلے ہوا تو پھر سمجھی کہ ہاتھ کی لمبائی سے مراد صدقہ و خیرات کی کثرت ہے۔ سبق: سخاوت سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی قربت حاصل ہوتی ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی کنیزوں، ان حکایات کو سننے سنانے کا اصل مقصد یہی ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو بھی اپنے ان برگزیدہ بندوں اور بندیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بات بھی اپنے ذہن میں محفوظ کر لیں کہ اسلام کتنی قربانیوں کے بعد ہم تک اور آپ تک پہنچا ہے۔ ہمیں انہی اولین کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۃ و فعل ہمیں ان باتوں پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔